जोक्स। एक शख्स की बीवी उससे हर बात में बहस करने की आदी थी। एक दिन वो शख्स एक बुजुर्ग के पास गया और उनसे इस बात में मशवरा किया। बुजुर्ग ने कहा, बेटा, अपनी बीवी को कभी भी बहस करके जीतने की कोशिश मत करो, बल्कि उसे अपनी मुस्कुराहट से शिकस्त दो। उस शख्स ने अगले रोज से ही बुजुर्ग के मशवरे पर अमल करना शुरू कर दिया। बीवी चंद दिन तक तो खामोश रही, फिर कहने लगी, आजकल बहुत हंस रही हो, लगता है तुम्हारा भूत उतारना पड़ेगा। फनी जोक। शुगर का एक मरीज डॉक्टर के पास चेकअप के लिए गया। डॉक्टर ने उसका चेकअप करने के बाद उससे कहा, तुम्हें अच्छी सेहत के लिए रोजाना वर्जिश करनी चाहिए या क्रिकेट, फुटबॉल या कोई और गेम खेलना चाहिए। मरीज, मैं फुटबॉल, क्रिकेट और टेनिस तकरीबन रोज ही खेलता हूँ। डॉक्टर कुछ सोचते हुए, कितनी देर के लिए खेलते हो? मरीज, जब तक मोबाइल की चार्जिंग खत्म नहीं हो जाती। No, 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 no. जोक्स। बैरूनी मुल्क में लड़कों को शादी के लिए सिर्फ लड़की को राजी करना होता है, और हमारे यहाँ टब्बा राजी करने पेंदे ने। फुफो राजी थे, चाची रुस गई, चाची राजी थे, मासी रुस गई। फनी जोक। काश मुझे किचन से ताहयात ना अहल कर दिया जाए, कसम से कभी भी नहीं पूछूंगी मुझे क्यों निकाला। जोक। सास, आज मेरी बेटी इतनी खामोश क्यों बैठी है? दामाद, कुछ नहीं, लाइट गई हुई थी, इसने लिपस्टिक मांगी, मैंने एल्फी दे दी, शायद इसी बात पे नाराज बैठी है। फनी जोक। मैं सिर्फ दो औरतों से प्यार करता हूँ, एक तो मेरी माँ जिन्होंने मुझे जन्म दिया, और दूसरी वो पगली जिसने मेरे लिए जन्म लिया। जोक्स। एक लड़का इम्तिहान में एक लड़की के पेपर से नकल मार रहा था। नुकरान ने देख लिया और उसे उठाकर दूर बिठा दिया। जब उस लड़के को और कुछ न सूझा तो सवाल के आखिर में लिखा, जवाब का बकिया हिस्सा बाजी शबाना के पेपर में मुलाहजा फरमाइए। फनी जोक। सरदार, घर का सारा कीमती सामान छुपा के रख दो, मेरे दोस्त घर आ रहे हैं। बीवी, क्यों, आपके दोस्त चोरी कर लेंगे? सरदार, नहीं, पहचान लेंगे वो। जोक्स। पहला पागल, यार, आज मैंने बस के पीछे पीछे भागकर 20 रुपए बचा लिए। दूसरा पागल, क्या यार, तुम भी बहुत बेवकूफ है, अगर टैक्सी के पीछे भागता तो तेरे 200 रुपए बचते। No, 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 no. जोक्स। खामद, मैंने सुना है कि औरत रोजाना 3000 बातें करती हैं, जबकि मर्द सारे दिन में 1000 बातें करता है। बीवी, हाँ, तुमने ठीक सुना है, क्योंकि औरतों की मजबूरी होती है कि अपनी बात को 2-2, 3-3 बार दोहराएं ताकि अहमक लोगों से समझ सकें। खामद, तुम कहना क्या चाहती हो? बीवी, देखा, अब जब तक मैं अपनी दूसरी बार ना बोलूं तुम्हें मेरी बात समझ ही नहीं आती। No, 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 no. फनी जोक। लड़की लड़के से। जब तुम लोग किसी लड़की को प्रपोज करते हो तो उसका हाथ क्यों पकड़ते हो? लड़का बोला, बस अपनी हिफाजत के लिए, कि कहीं थप्पड़ न लगे। जोक्स। बीवी ने डॉक्टर से कहा, डॉक्टर साहब, मेरा शौहर रात को नींद में बुड़बुड़ाता है। डॉक्टर बोला, मैडम, इसका कोई इलाज नहीं है। बीवी बोली, कम से कम कोई ऐसी दवाई तो दे दो ताकि मैं उनकी बुड़बुड़ाहट साफ सुन सकूं। लतीफ़ों की दुनिया। लड़की, मुझे तुमसे प्यार है। लड़का, मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ। लड़की, तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करते हो? लड़का, जितनी तुम करती हो। लड़की, कमीने, इसका मतलब है तुम भी टाइम पास कर रहे हो। No, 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 no. जोक्स। खाते हुए बीवी बोली, आज तो डाल दो। शोहर बोला, कम से कम मुझे खाना तो खाने दो, हवस की पुजारी। बीवी गुस्से से बोली, कमीने, दाल मांग रही हूँ। No, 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 no. लतीफ़ों की दुनिया।
لڑکے نے روتے ہوئے گرل فرینڈ کو بلایا۔ لڑکا: آج کے بعد تیری گلی میں نہیں آؤں گا۔ لڑکی بولی: کیا ہوا میری جان؟ لڑکا بولا: کمینی، ہر بار رومانٹک ہونے کی ضرورت نہیں ہے، گرمی تو دیکھو 45 ڈگری پہ پہنچی ہے۔ جوکس: میڈم بولی: پپو کھڑے ہو جاؤ۔ پپو بولا: ہاں میڈم بولیے۔ میڈم بولی: ساجد مجھ سے پیار نہیں کرتا، مجھے انگلش میں جملہ بتائیے۔ پپو بولا: میڈم ساجد پاگل ہے، مجھے ایک چانس دے، پھر دیکھنا کہ پیار کیا ہوتا ہے۔ میڈم بولی: چل پتر پھر نکل جا کلاس سے۔ No, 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 no. فنی جوک: استانی طالب علم سے: تم دیر سے کیوں آئے؟ اسٹوڈنٹ: میڈم موٹر سائیکل خراب ہو گئی تھی۔ استانی: بس میں نہیں آ سکتے تھے کیا؟ اسٹوڈنٹ: میں تو آ جاتا، لیکن میڈم تمہاری بیٹی تیار نہیں تھی۔ لطیفے ہی لطیفے: میں نے ہمسایوں کی بیٹی سے پڑھنے کے لیے رسالہ مانگا، اس نے کہا میں رسالہ نہیں دیا کرتی، آپ یہاں بیٹھ کر جتنا چاہے پڑھ لیں۔ چند روز بعد وہ ہمارے پاس جھاڑو مانگنے آئی، میں نے کہا ہم کسی کو جھاڑو نہیں دیا کرتے، آپ کو جتنا جھاڑو لگانا ہے یہیں لگا دو۔ استاد: شادی میں دلہن کو گھونگھٹ میں کیوں رکھا جاتا ہے؟ شاگرد: تاکہ کسی کے منہ سے یہ نہ نکل جائے ابے یہ تو میری والی تھی۔ فنی جوک: ایک ارب پتی رانا صاحب اپنی بیوی کے ساتھ 5 اسٹار ہوٹل کے ریسٹورنٹ میں ڈنر کر رہے تھے۔ ٹھیک اسی وقت ایک 20-22 سال کی ماڈرن لڑکی چست منی اسکرٹ اور چھوٹا سا ٹاپ پہنے مٹکتے ہوئے آئی اور رانا صاحب کو طویل فرائنگ کس کرنے کے بعد پھر ملتے ہیں کہہ کر مٹکتے ہوئے چلی گئی۔ ہکا بکا بیوی لال پیلی ہوتے ہوئے چیخی: کون تھی وہ لڑکی؟ رانا صاحب اطمینان سے: ارے وہ ایسے ہی گرل فرینڈ ہے میری۔ بیوی چیختے ہوئے: کیا کہا؟ گرل فرینڈ؟ مجھے ابھی اور اسی وقت طلاق چاہیے۔ رانا صاحب اطمینان سے بولے: ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن سوچ لو تمہیں تمہارے سارے واجبات تو مل جائیں گے، لیکن وہ سال میں 8-10 بار مال میں شاپنگ، 2 بار ہل اسٹیشن کی سیر، گیراج میں کھڑی کار، وہ مہنگے کلبوں کی تمہاری پارٹیاں، ان تمام چیزوں سے تمہیں محروم ہونا پڑے گا۔ بیوی سوچ میں پڑ گئی۔ پھر اچانک بیوی کی نظر ان کے پڑوسی نیازی صاحب پر پڑی جو اپنے سے آدھی عمر کی جوان لڑکی کے ساتھ ریسٹورنٹ میں داخل ہو رہے تھے۔ بیوی نے حیران ہو کر پوچھا: ارے یہ نیازی صاحب کے ساتھ وہ لڑکی کون ہے؟ رانا صاحب نے پلٹ کر اس طرف دیکھا اور پھر لاپرواہی سے بولے: وہ ان کی گرل فرینڈ ہے۔ بیوی کچھ دیر سوچتی رہی، پھر بولی: وہ اپنے والی زیادہ خوبصورت تھی، کہا نا؟ فنی جوک: بیوی: شکر ہے آپ صحیح سلامت گھر واپس آ گئے۔ شوہر: کیوں کیا ہوا؟ بیوی: باہر گلی میں بہت شور تھا اور لوگ کہہ رہے تھے کہ کوئی رن مرید گٹر میں گر گیا ہے۔ شوہر فٹے منہ: رن مرید نہیں رانا مرید کہہ رہے تھے۔ فنی جوک: ایک لڑکی پارک میں بیٹھی سردار کو دیکھے جا رہی تھی۔ سردار نے تنگ آ کر پوچھ ہی لیا: آپ کیا تلاش کر رہی ہو؟ لڑکی شرماتے ہوئے: اپنی زندگی کے لیے ہم سفر تلاش کر رہی ہوں۔ سردار: نہیں ملا؟ لڑکی: نہیں۔ سردار: باجی اس طرح کرو تو بازار سے پتہ کرو، وہاں سے ہر چیز مل جاتی ہے۔ فنی جوک: بابا جی 70 سال کی عمر میں 8واں بیاہ کروانے لگے تو لوگوں نے پوچھ لیا: بابا جی آخر آپ کو بیاہ کرانے کا اتنا شوق کیوں ہے؟ بابا جی نے کہا: مجھے شوق کوئی نہیں، بس نکاح کے وقت مولوی صاحب کہتے ہیں کہ لڑکا کدھر ہے، لڑکے کو بلاؤ، تب دل میں ٹھنڈ پڑ جاتی ہے۔